एक सवाल है, उसके दो हिस्से हैं। आपने मशहूर मजम्मत की है जाफर एक्सप्रेस के ऊपर जो कुछ हुआ, और आपने कहा कि इंटेलिजेंस इदारों के लोगों को कटहरे में लाया जाए, पार्लियामेंट में ला के सवाल किया जाए। जब वो यहाँ पे आए सुन्नी सलामती की मीटिंग हुई और आप हैसियत अपोजिशन लीडर आपने गैर जिम्मेदाराना रोल प्ले करते हुए आई एम सॉरी, यू कांट से दैट, यू कैन नॉट से दैट। वापस करें अपना सवाल। गलत गलत गलत। आई डोंट, आई एम सॉरी, आप मेरे भाई, यू कैन नॉट से दैट। गलत बात कर रहे हैं। हम बड़े महबे वतन लोग हैं, सबसे ज्यादा महबे वतन है हम। चीफ जस्टिस से महबे वतन है, चीफ हर किसी से महबे वतन है हम। आपने सारे जितने भी हादसा हुए उनके ऊपर आपने कहा है कि जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। फातिमा जिन्ना के साथ जो कुछ हुआ उस वक्त आपके वालिद इख्तिदार में थे, मेरे दादा इख्तिदार, तो आपके दादा थे। क्या आप वो भी मुतालबा करेंगे कि इलेक्शन किस तरह से रिग किए गए और उनके साथ जो कुछ किया गया उसके ऊपर जुडिशियल इंक्वायरी? बहुत अच्छा सवाल है। उस वक्त जुल्फिकार अली भुट्टो प्रेसिडेंट अयूब खान साहब के साथ सेक्रेटरी जनरल थे मुस्लिम लीग के। जरूर उसकी इंक्वायरी सारों चीजों की आप बेशक करना चाहें करें, और भुट्टो ने की भी थी। हमारे खानदान ने, मेरे वालिद ने 2 साल मौत की कोठरी में जुल्फिकार अली भुट्टो की कैद में गुजारे थे, और उनको 225 साल कैद हुई थी। और मेरे भाई, और उन्होंने जेल से इलेक्शन लड़ा, धांधली के बावजूद वो उस वक्त की निज़ाम मुस्तफ़ा की मूवमेंट में वो जीते थे। और इसके साथ साथ जो आपने बात की, हम लोग हक रखते हैं कि मेरा कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब है। हमने अपनी टीम हमने उसकी तश्कील दी, पर हमने कहा हम तब जाएंगे जब हमारी रसाई होगी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब तक, क्योंकि वो नेशनल लीडर है, वो वाहिद शख्स है जो पाकिस्तान को आज इकट्ठा रख सकता है, और कोई लीडर नहीं रख सकता, और वो हमें नहीं अलाउ किया गया। भाई मैंने बात कर ली एक एक करके। तो फायरिंग हुई वो सीधी नहीं बल्कि हवाई फायरिंग हुई। अगर सीधी फायरिंग होती तो वो हमारे जितनी भी साथी से वो बच ना जाए। मेरे भाई, मैंने फोरेंसिक साइंसेस किया हुआ है, फोरेंसिक साइंस मास्टर्स लेवल कोर्स मैंने किया हुआ है, मुझे मालूम है। मैंने आपको वेपन सिस्टम्स के बारे में बताया। आप मुझे बता सकते हैं 7.62 टाइम्स 51 की राइफल वेलोसिटी कितनी है, मैं आपको बता सकता हूं। उसकी रेंज कितनी है वो मैं बता सकता हूं। मेरे साथ कोई भी शख्स खड़ा कर दे, मैं बता देता हूं। उस राइफल में ग्रूव्स कितने होते हैं आपको मालूम है, मुझे मालूम है। और बताएं जनाब, वो स्नाइपर राइफल था, नाइट विजन था, और थर्मल इमेजिंग थी। नेटो की राइफल्स थी, M60 लाइट मशीन गन था, आर्टिक इंटरनेशनल था। ये वो वेपन्स थे जो इस्तेमाल हुए। थैंक यू। आपका सवाल वैलिड ही नहीं। एक सेकंड, वो स्नाइपर फायर था। आप सब मेरे एक सेकंड, प्लीज मेरे एक सेकंड रिक्वेस्ट सुन लें। आप सबका सबसे पहले मीडिया का बेहद शुक्रिया, क्योंकि पार्लियामेंट में जब उमर अयूब साहब अपोजिशन लीडर साहब बात करते हैं तो उनका माइक भी बंद करने की कोशिश की जाती है, और उनकी लाइव टेलीकास्ट उनकी कोई भी स्पीच नहीं दिखाई जाती। लेकिन आज जो मीडिया हमसे सवाल कर रहा है, सबसे पहले हम आज आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहते हैं। और हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ये आज हमारे हाथ में ये कार्ड है जिसको लिखा हुआ है 9 अप्रैल। आज हम 9 अप्रैल 2022 की बात करना चाहते हैं, जब पाकिस्तान की सबसे मुंतखब हुकूमत, जिसने 1 करोड़ 70 लाख वोट लिया था, इमरान खान ने, उसकी पार्टी ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, जब उसकी हुकूमत बनी, पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर जिसने पाकिस्तान का मुकदमा हर फोरम पे लड़ा, पाकिस्तान की इज्जत और शोहरत में इजाफा किया, लेकिन बैरूनी साजिश और चंद अंदरूनी गद्दारों ने मिलके इमरान खान की हुकूमत गिराई। और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद पूरी दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान का सियाह तरीन बाप शुरू हो गया। पाकिस्तान सबसे पीछे चला गया। पाकिस्तान में दहशतगर्द दंदनाते फिरते हैं, लेकिन सियासी कारकुनान को ATC कोर्ट में हथकड़ियां लगा के पेश किया जाता है। क्या हुआ पाकिस्तान में कि पब्लिक के वो नुमाइंदे हम जैसे, उनको पीछे करके दहशतगर्द बनाकर पेश किया जाता है, लेकिन फॉर्म 47 वाले नुमाइंदों को आपके सर के ऊपर मुसल्लत किया गया, जो ना आपकी बात सुनने को तैयार है, न कोई हया करने को तैयार है, न वो अपनी कोई डिटेरेंस जो है वो ये सिर्फ इस तरीके से पैदा करते हैं। आई एम रियली सॉरी टू से कोई नहीं है कि किसी की माँ बहन बेटी की इज्जत महफूज नहीं है। सिंध के अंदर अगर आप सिमी बलोच अपने वालिद के बारे में बात करना चाहती है कि 20 साल पहले उसका वालिद क्यों अबडक्ट हुआ था या मिसिंग हुआ था, तो आप उसको बालों से पकड़ के खींचते और उसका कंधा न्यूड हो जाता है। इसके ऊपर मुझे आप सबको हमें इस बात के ऊपर सोचना चाहिए। जब आप महारंग बलोच को मिसिंग पर्सन के ऊपर घसीटते हैं तो तमाम पाकिस्तान की खवातीन को सोचते हैं कि ये हमारे गर्दों तक भी आए। मैं अपने घर से बगैर दुपट्टे के मुझे और बगैर जूते के जो है वो मेरे कमरे से मुझे उठाया गया, शंदाना को जो है या अनीका बीबी को, या फिर सबसे बड़ी बात जो कल रात हुआ है। मेरा सिर्फ सवाल है
کہ وزیر اعظم عمران خان پاکستان کے سب سے بڑے پاپولر لیڈر ہیں، لیکن وہ ایک فیملی کے بھی مالک ہیں. ان کی اگر بہنیں ان سے ملنا چاہتی ہے تو کیا یہ اتنی بڑی سزا ہے کہ آپ ان کو ویرانے میں جا کے آپ نیلا دلہا کے پاس یا چکری کے پاس جا کے چھوڑ دیں؟ کہاں گئے وہ سارے لوگ؟ میں پی ڈی ایم سے سوال کرنا چاہتی ہوں کہ کل آپ کی بہن بیٹی آسوا بھٹو زرداری جس کو ایک ڈرون کیمرہ لگا تھا، آپ نے کہا کہ اس کے اوپر جو ہے انکوائری ہونی چاہیے. اگر آپ کی بہن کو جا کے ادھر چھوڑ دیا جائے کل کو کسی اور کے ہاتھ میں طاقت ہو، آپ یہاں پھر کس کو بغیرت کہیں گے؟ کیونکہ آپ کے الفاظ تھے کہ مریم نواز کو پکڑنے کے اوپر بغیرت آپ نے کہا. اسی طریقے سے اگر مریم نواز کے ساتھ ایسا کل کو کیا جائے، دیکھیں سب کی بہنیں بیٹیاں ہوتی ہیں، عزتدار بہنیں ہیں، عزتدار بہنیں خان کی، آپ ان کے ویرانے میں بارش میں چھوڑ کے آگے جرم کیا تھا کہ وہ صرف اپنے بھائی سے ملنا چاہ رہی تھی. اس لیے یہ 9 اپریل کے بعد یہ سیاہ دور شروع ہوا ہے. یہ تبھی ختم ہوگا جب پاکستان میں حقیقی نمائندے آئیں گے. جب بھی الیکشن کا میدان سجے گا، یہ حقیقت ہے، مسلمہ حقیقت ہے کہ میرا لیڈر عمران خان بار بار جیتے گا. آپ اس کو نگیٹ کریں گے یا آپ ڈینائل کریں گے، آپ کو ہی نقصان ہوگا. پاکستان بہت پیچھے چلا گیا. اینڈ آئی ایم ریئلی سوری، ہم اسلام آباد کھڑے ہیں، مقبوضہ کشمیر اور مقبوضہ فلسطین کا ہم کیا خاک مقدمہ لڑیں گے کہ زمان پارک اور اسلام آباد اور بنی گالا مقبوضہ کشمیر اور مقبوضہ فلسطین سے بھی زیادہ بدتر مناظر پیش کرتا ہے. جب آپ خواتین کو بالوں سے پکڑ کر کے سیٹتے ہیں، جب آپ خواتین کی بے حرمتی کرتے ہیں، جب سیاسی کارکنان کو ہتھکڑیاں لگاتے ہیں، آپ پیکا ایکٹ میں رپورٹرز کے منہ بند کرتے ہیں، سوشل میڈیا کے لوگوں کو آپ گھروں سے اٹھاتے ہیں. اس لیے صرف اور صرف ایک واحد حل ہے آگے بڑھنے کا کہ جو حقیقی لیڈر ہے، جو ملک کا نمائندہ ہے، جس نے 8 فروری کو ووٹ لیا ہے، عمران خان، اس کو رہا کیا جائے، اس کو سیاست میں مقابلہ کیا جائے، اس کو ذاتیات کے اوپر مت لے کر جائے، اور عمران خان ہی انشاءاللہ جیتے گا. شکریہ. پاکستان کی جو اکثریت ہے وہ یہ سمجھتی ہے، کل عمران خان صاحب کی جو ہمشیرہ ہیں انہوں نے دھرنے کا اعلان کیا ہوا تھا ملاقات نہ ہونے کی صورت میں. یہ کیا وجہ ہے کہ آپ نے ان کا ٹویٹ پڑھا نہیں میرا خیال ہے. انہوں نے کہا جی پلیز ضرور ہم نے دیکھا کہ کوئی مرکزی لیڈر ان کے پاس نہیں گیا، کیا وجہ تھی؟ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. میرا خیال ہے آپ کیونکہ وہاں پہ تھے نہیں، تو یہاں پہ شیرازی صاحب ہیں، ٹکا خان صاحب، باقی ساتھی ہیں، انہوں نے میرا انٹرویو وہاں پہ لیا. ہم سارے جو یہاں پہ کھڑے ہیں، یہاں پہ میرے بزرگ جناب میاں اظہر صاحب، ان کو وہاں پہ پتھر لگا 84 سال کی عمر میں، وہاں پہ پتھراؤ ہوا تھا. ہم لوگ کہاں پہ تھے؟ 4 ساتھیوں کو میں نے پولیس وین سے وہاں پہ رہا کرایا. وہ کس نے کرایا؟ ہم لوگ ادھر ہی تھے جب ان کو قید کیا گیا اور ان کو پکڑا گیا. ہم لوگ دوسری چوکی پہ، سائیڈ والی چوکی پہ کھڑے تھے، اور وہاں سے سیدھا ہم لوگ یہاں پہ آئے کیونکہ ہم نے پبلک یہاں پہ ہم لوگ آگے جا ہی نہیں سکتے تھے. پولیس کا کارڈن تھا، لاٹھی چارج تھا، لاٹھی چارج ہوا تھا. آپ نے میرا خیال ہے کبھی لاٹھی چارج شاید دیکھا ہو، نہ دیکھا ہو. میں نے تو سہا ہے، میں نے 57 لاٹھیز کھائی ہیں، ٹیئر گیسنگ کھائی ہے، پتھراؤ کھایا ہے. تو ہم تو فرنٹ لائن پہ لڑنے والے لوگ ہیں. وہاں پہ ان کو اریسٹ کیا گیا، ہمارے حامد صاحب کو اریسٹ کیا گیا، شفقت عوان صاحب کو، اور پھر رات گئے ان کو چھوڑا گیا، مطلب بالکل لگی جگہ میں ان کو چھوڑا گیا. اور یہاں پہ یہ بھی میں کہہ دوں کہ دھرنے کا وہاں پہ انہوں نے اعلان نہیں کیا. انہوں نے کہا تھا کہ یہاں پہ ہم لوگ صرف ملنے کے لیے آ رہے ہیں. بہت شکریہ آخری سوال کریں ختم. پھر سوال کے بعد اس سوال کے بعد یہ سوال جھگڑ رہا تھا ہمارے ساتھ، کوئی منتشر نہیں. ہم لوگ جتنے ساتھی ہیں، ہم لوگ آپس میں اپنی آواز وزیر اعظم عمران خان صاحب کے سامنے جو ہمارے دل میں آتی ہے، ہم لوگ وہ سامنے پیش کرتے ہیں، اور آپس میں بھی ایک دوسرے کو ٹھیک ٹھاک سناتے ہیں. یہ کوئی درباری پارٹی نہیں ہے، یہ ڈیموکریٹک پارٹی ہے، پر ہم لوگ مٹھی کی طرح ایک ہیں. آپس میں ہم لوگ اپنا کریں گے پر مٹھی تک. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ جی، تھینک یو.